Hello. The topic of today's video lecture is types of data. In this video, we will discuss time series data, cross-sectional data, and panel data. So first of all, we are going to discuss what basically time series data is. Data collected at a number of specific points in time is called time series data. Such examples include stock prices, interest rates, exchange rates, as well as product prices, GDP, etc. at different time periods, and it can be observed at many different frequencies. यानी मुराद क्या है कि आप जब एक स्पेसिफिक इंडिविजुअल यूनिट या लेट से एक कंट्री के हवाले से मुख्तलिफ टाइम पीरियड्स में मुख्तलिफ ईयर्स में उसका डेटा इकट्ठा करते हैं, उसके हवाले से डेटा जब इकट्ठा करते हैं, लेट से आप जीडीपी के हवाले से डेटा इकट्ठा कर रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट के हवाले से डेटा इकट्ठा कर रहे हैं, इन्फ्लेशन के हवाले से डेटा इकट्ठा कर रहे हैं, तो वो जब आप मुख्तलिफ टाइम पीरियड्स में एक स्पेसिफिक कंट्री या एक स्पेसिफिक यूनिट के हवाले से डेटा इकट्ठा करते हैं तो उसको हम टाइम सीरीज़ डेटा कहते हैं. और इसमें जो ऑर्डरिंग है वो बहुत ही अहमियत की हामिल है. यानी आप जब डेटा को लिख रहे हों तो उसमें आप उसको रेंडमली नहीं लिख सकते, एज इन केस ऑफ क्रॉस सेक्शनल डेटा विच विल बी डिस्कस्ड लेटर. सो पाकिस्तान के हवाले से यहाँ पर एग्जांपल गिवन है और यहाँ पर देखा जा सकता है कि एक स्पेसिफिक कंट्री के हवाले से डिफरेंट टाइम पीरियड्स में हमने उसके डिफरेंट वेरिएबल्स को डिस्कस किया. यानी पाकिस्तान एक स्पेसिफिक कंट्री है, उसके हमने डिफरेंट पीरियड्स लिए हैं कि उसकी क्या प्रोग्रेस रही इन द सेंस ऑफ जीडीपी, इन केस ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट एंड इन केस ऑफ इन्फ्लेशन. तो इसको हम टाइम सीरीज़ डेटा कहते हैं. यानी एक स्पेसिफिक कंट्री है, उसकी हवाले से हमने डिफरेंट ईयर्स में डेटा इकट्ठा किया है, तो इसको हम टाइम सीरीज़ डेटा कहते हैं. यानी ईयर्स हमारे पास गिवन है 2020, 2021 एंड 2022. अब यहाँ पर इसके बिल्कुल आपको जो सामने आपको जीडीपी, अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन नज़र आ रही होंगी. अब यहाँ पर जीडीपी जो था 2020 में वो 300.4 बिलियन डॉलर्स पाकिस्तान का जीडीपी था. इसी तरह 2021 में वो 348 पर आया, फिर 2022 में वो 376.49 बिलियन डॉलर्स पर पहुँच गया. ठीक है. अब यही केस आपने मतलब कि आपने अनएम्प्लॉयमेंट के केस में देखना है कि पाकिस्तान का 2020 में क्या रेशो थी अनएम्प्लॉयमेंट की, फिर इन्फ्लेशन के हवाले से देखने के क्या इन्फ्लेशन रेट था. तो ये तमाम जो है इस तरह का डेटा क्या कहलाता है, टाइम सीरीज डेटा. यानी आई रिपीट अगेन, एक स्पेसिफिक कंट्री के हवाले से आपने डिफरेंट ईयर्स में जो डेटा इकट्ठा किया है उसको हम टाइम सीरीज डेटा कहते हैं. सो अब हम क्रॉस सेक्शनल डेटा को समझने की कोशिश करते हैं. So cross-section data is collected in a single time period and is characterized by individual units, that is people, companies, countries, etc. यानी हमने टाइम सीरीज में ये चीज़ डिस्कस की कि एक स्पेसिफिक इंडिविजुअल होगा, उसके डिफरेंट टाइम पीरियड्स में हमने उसका डेटा इकट्ठा करते हैं, तो उसको हम टाइम सीरीज डेटा कहते हैं. लेकिन क्रॉस सेक्शनल डेटा में क्या होता है कि मुख्तलिफ यूनिट्स होंगी, इंडिविजुअल यूनिट्स यानी मुख्तलिफ कंट्रीज़ होंगे, तो उसका एक स्पेसिफिक पॉइंट या एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड में जो डेटा इकट्ठा किया जाएगा उस कंट्री या उस इंडिविजुअल के हवाले से, उस इंडिविजुअल यूनिट के हवाले से, तो उसको हम क्रॉस सेक्शनल डेटा का नाम देते हैं. सो यहाँ पर एक चीज़ अहम ये भी है कि यहाँ पर ऑर्डर मैटर नहीं करता. आप पहला कंट्री लिख लेते हैं, लेट्स से पाकिस्तान, दूसरी कंट्री इंडिया लिख लेते हैं, लेकिन अगर आपने किसी और जगह पर इंडिया पहले लिख लिया और पाकिस्तान बाद में लिख लिया तो ये आपकी असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर यहाँ पर मैटर नहीं करती. फॉर एग्जांपल हम टेम्परेचर देखना चाहते हैं मुख्तलिफ सिटीज़ में एक सिंगल दिन के अंदर, तो उसको हम क्रॉस सेक्शनल डेटा कहेंगे. यानी
لیٹس سے کہ پاکستان کے اندر اسلام آباد شہر کا جو ٹمپریچر ہے وہ اگر 23 ڈگری ہے، تو وہ کسی اور ملک میں کسی اور سٹی میں ہو سکتا ہے کہ وہ 24 ڈگری ہو. تو وہ ایک اسپیسیفک ٹائم کے اندر، یعنی ایک میں لیٹس سے کہ منڈے کہہ رہا ہوں، تو منڈے کے دن جو مختلف شہروں میں مختلف ٹمپریچر ہے تو اس کو ہم کراس سیکشنل ڈیٹا کہتے ہیں. یہاں پر مزید کلیریفیکیشن کے لیے اگزامپل مینشن کی گئی ہے. جیسا کہ ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ اگر ہم ایک اسپیسیفک ٹائم پیریڈ میں مختلف ویریبلس کے حوالے سے چیزوں کو ڈسکس کر رہے ہیں تو اس کو ہم کراس سیکشنل ڈیٹا کہیں گے. یعنی اگر ہم اسپیسیفک ٹائم پیریڈ وچ از 2022، اب اس میں ہم نے مختلف ممالک کے حوالے سے جو اس کے ویریبلس تھے ان کو ڈسکس کیا. یعنی پاکستان کا جی ڈی پی جو 2022 میں تھا وہ 376.49 بلین ڈالرز تھا، اینڈ انڈین جی ڈی پی واز 823.4 بلین ڈالرز. لائک وائز چائناز جی ڈی پی in 2022 was 17,882 billion dollars, which is approximately equals to 18 trillion dollars. ٹھیک ہے، تو اب ہم نے ساتھ ہی انمپلائمنٹ کے کیس کو ڈسکس کیا کہ پاکستان کی جو انمپلائمنٹ ریشو تھی اٹ واز 6.2 in 2022. In India, unemployment ratio was 8.3 in 2022 and it was 5.5 in case of China. ٹھیک ہے، یعنی آئی ریپیٹ اگین کہ ایک اسپیسیفک آپ نے ٹائم پیریڈ میں مختلف ویریبلس کے حوالے سے، مختلف کنٹریز کے حوالے سے یا مختلف انڈیویجول یونٹس کے حوالے سے چیزوں کو ڈسکس کیا ایک اسپیسیفک پوائنٹ میں، ایک اسپیسیفک ٹائم پیریڈ میں، تو اس کو ہم کراس سیکشنل ڈیٹا کہتے ہیں. Now we will discuss panel data. Panel data is a two-dimensional concept where the same individuals are observed repeatedly over different periods in time. It combines cross-sectional and time series data. The same individuals are observed at several points in time. یعنی پینل ڈیٹا جو ہے یہ کمبینیشن ہے کراس سیکشنل اور ٹائم سیریز ڈیٹا کا. اس میں جیسا کہ ہم کراس سیکشنل ڈیٹا میں ایک اسپیسیفک پوائنٹ ٹائم میں، ایک اسپیسیفک پوائنٹ یا ایک اسپیسیفک ٹائم میں ہم مختلف ممالک کے حوالے سے چیزوں کو ہم نے ڈسکس کیا. اسی طرح ٹائم سیریز ڈیٹا میں ہم نے ایک اسپیسیفک انڈیویجول یونٹ کو، یعنی لیٹ سے ہم نے پاکستان کی ایگزامپل دی تھی، اس کو ڈفرینٹ پوائنٹس میں، اس کو ڈفرینٹ ٹائم پیریڈز میں اس کو ڈسکس کیا. تو اس کو جب ہم ان دونوں کا کمبینیشن لیتے ہیں تو ہمارے پاس پینل ڈیٹا آتا ہے. یعنی جب ہم مختلف ٹائم پیریڈز میں مختلف انڈیویجول یونٹس کے حوالے سے چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں تو ہمارے پاس پینل ڈیٹا آتا ہے. فار مور کلیریفیکیشن I have presented the example related to the city's temperature. یہاں پر چونکہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا کہ پینل ڈیٹا کیا ہوتا ہے، کمبینیشن آف کراس سیکشنل اینڈ ٹائم سیریز ڈیٹا. اب یہاں پر ہم نے مختلف ٹائم پیریڈز کو ڈسکس کیا، یعنی منڈے اینڈ ٹیوزڈے. ٹھیک ہے، یہ مختلف ٹائم پیریڈز آ گئے، جبکہ انڈیویجول یونٹس اسلام آباد، کراچی، پشاور جو ہیں یہ مختلف انڈیویجول یونٹس ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ جب ہم ان دونوں کا کمبینیشن لیں گے تو ہمارے پاس کیا آ جائے گا، پینل ڈیٹا. یعنی اسلام آباد میں ہم کہتے ہیں کہ منڈے کو ٹمپریچر کتنا تھا 23 ڈگری اور ہیومیڈیٹی کتنی تھی 17%. ٹھیک ہے، لائک وائز ہم نے کراچی میں کہا کہ منڈے کو 35 ڈگری تھا اور اتنی ہیومیڈیٹی تھی 47%. ٹھیک ہے، پشاور میں منڈے کو 30 ڈگری ٹمپریچر تھا. اب ہم نے ٹیوزڈے کو کیا، مطلب کہ اب ہم نے نیکسٹ جو ٹائم پیریڈ تھا، مطلب پہلا ایک اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کو نہیں لیا، مطلب مختلف ٹائم پیریڈز میں مختلف جو انڈیویجول یونٹس ہیں اس کے حوالے سے چیزوں کو ڈسکس کیا. تو اس کو ہم کہتے ہیں پینل ڈیٹا. سو دیٹس آل. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب دا چینل. اللہ حافظ.